बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रिहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके लाइक कर लें और चैनल का हिस्सा बन जाए। मेहदी काज़मी साहब को चैट पे चैट दी जा रही है, बहुत ज़्यादा मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं और उन मैसेज में क्या कहा जा रहा है जी, बड़े मिन्नतें हो रही हैं जी, बड़े तल्ले हो रहे हैं। सर हमारी बात सुन लें सर, एक दफ़ा बात करके देख लें सर। अच्छा, इनको गुस्सा क्यों था मेहदी साहब के केस के ऊपर? जब सारे के सारे लोग ऐसे माँ बाप के जिनकी बच्ची अगवा थी, उस वक्त जब एक साथ एक मिलकर जो है वो कोशिश कर रहे थे कि कोई भी जो बच्चियाँ हमारे मुल्क की बच्चियों को उठाते हैं और बाहर ले जाके बेचते हैं या मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ इलाकों में इनको सेल किया जाता है, उसको रोका जाए। ठीक है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो बच्चियों की ख़रीदो फ़रोख्त है उसको रोका जा सके, जिसके लिए मेरे नहीं ख्याल था कि पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर में सभी ने साथ दिया। कोई ऐसा नहीं था कि जो इस सब मामले में इन माँ बाप के ख़िलाफ़ हो। इतने में एक यूट्यूबर ख़ातून खड़ी हुई और उन्होंने मेहदी साहब के अगेंस्ट काम शुरू कर दिया। जब उसकी तह तक पहुँचा गया तो पता चला कि उन्होंने बात करने की कोशिश की। मेहदी साहब उस वक्त कोर्ट में थे और वो बात ना कर सके, तो उन्होंने उस वक्त का भी गुस्सा उतारा कि मुझसे क्यों नहीं बात की, मेरे फ़ोन पर फ़ौरन क्यों नहीं रिएक्शन दिया गया, मैंने कॉल की थी। फिर उसको भी इन्होंने जो है वो जब कॉल और जो मैसेजेस लीक हुई तो उन्होंने कहा कि तो मैंने जो है वो किसी और को दिया था, मैं तो ये कह रही थी। मतलब 10 कहानियाँ। आज की ताज़ा तरीन बात बता रही हूँ। अभी 6 अक्टूबर को इनकी हेयरिंग है, जिसके ऊपर मेहदी काज़मी साहब ने इन कुछ यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दायर की हुई थी। वो भी आ रहा है, 6 अक्टूबर का भी मामला है, इसलिए भी जो है वो मिन्नतें तरले जा रही हैं यहाँ पर। और चैट जो है वो मौजूद है जी मेहदी साहब के पास, जिसमें जो है ये बड़े मैसेजेस वगैरह कर रही हैं। अब हम इसलिए नहीं दिखाते क्योंकि अखलाकी तौर पर अच्छी बात नहीं है कि किसी की चैट जो है वो दो लोगों के दरमियान पर्सनली जो है वो की गई चैट जो है वो आप उसकी स्क्रीनशॉट दे के किसी ऐसे लोगों को दे दें जिनकी तो लोग शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते, उनको दे दें। ठीक है, आप उठाकर दे दें कि आप अपनी कम्युनिटी पे लगाते। इस तरह के कमज़र्फ लोग जो चैट्स देते हैं, हम उनमें से नहीं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम अपनी ज़बान के पक्के हैं। अगर हम अपनी ज़बान से कह रहे हैं तो हम जो है वो उसी पे कायम हैं और अल्हम्दुलिल्लाह यही इखलाकी तरीका होता है। अब आ जाते हैं दूसरे मामले पर। अच्छा जी, ज़हरा काज़मी का ड्रग्स वाला मामला, कि ज़हरा काज़मी को ड्रग्स दिया जाता था, इंजेक्शन दिए जाते थे जिससे उसका जहन माउफ हो जाता था, इस पे अब दो राय कोई नहीं रह गई। ठीक है, ये तो पहले दिन से ही था। अब जो नई चीज़ सामने आई है वो ये कि बच्ची को इतना ज़्यादा भड़काया गया। जब बच्ची से इंटरव्यू लेते थे या बच्ची का जब आप देखते थे कि कोई भी इंटरव्यू या कोई लाइव सेशन होता था तो वो कहते थे कि मैंने माँ बाप के पास ही जाना, मैंने ज़हीर के पास रहना है, मैंने माँ बाप के पास ही जाना। तो आखिर ऐसा क्या था कि वो माँ बाप के पास जाने से इनकारी थी? उसके जहन में माँ बाप के ख़िलाफ़ हमारे सामने जब वो लाइव सेशन किए जाते थे तो सामने बिठा के बच्ची को कहा जाता था कि तुम्हारे माँ बाप ने, तुम्हारे बाप ने जो है ना वो इतना तुम लोगों को बुरा बना दिया है, माशरे में इतना तुम लोगों को गलत साबित कर दिया कि तुम लोग घरों से भागकर तुम लोगों ने शादियाँ की हैं। तो तुम लोग किसी भी पार्क जाओगे, किसी भी रेस्टोरेंट में जाओगे तो तुम लोगों को लोग उठ के मारेंगे, जूते मारेंगे, तुम्हें कत्ल कर देंगे। इस हद तक बच्चों को डराया गया, इस हद तक उस बच्ची को डराया गया। ज़हरा काज़मी के डर की वजह यही है। आज शेल्टर होम में जो ये बात सामने आ रही वो ये भी है कि बच्ची कहती है कि मुझे मेरे माँ बाप के ख़िलाफ़ भड़काया गया, कहा गया कि मैं अगर अपने माँ बाप से मिलूँगी तो मेरे माँ बाप मुझे घर ले जाके कत्ल कर देंगे, मार देंगे। ठीक है, अब इस चीज़ को आप नोट करिए, बच्ची नेचर वाइज कैसी थी। ये बड़ी ही डरपोक, बड़ी हसास, बड़ी ही कमज़ोर दिल की बच्ची थी। और जब इसका अगवा हुआ और जब इसको उठाकर लेकर गए तो ज़ाहिर है जो एक वैसे ही डरा सहमा बच्चा होता है, आप अगर उसको ज़रा शाउट करके भी बात करेंगे, डांट के बात करेंगे और कहेंगे अगर ऐसा नहीं किया तो हम ये करेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है वो वही चीज़ें तोते की तरह बोलता है जो उसको कहा जाता है। ज़हरा काज़मी के जितने भी इंटरव्यू आए, जितने भी बयान आए, सब एक तोते की तरह रटे हुए थे। आज ये लोग कहते हैं कि जो ज़हरा काज़मी 2 दफ़ा अदालत में बयान दे गई है उसी के बेस पर तीसरा बयान भी रिकॉर्ड करके इसको ज़हीर के हवाले किया जाए। तो आप उन 2 बयान को भी तो देखिए। उस बयान में बच्ची माँ बाप के पास मौजूद नहीं है, बच्ची मुस्तकिल इन लोगों के पास है, इन्हीं मुलज़मान के अंडर है। और बच्ची के ऊपर इंजेक्शन, बच्ची के ऊपर मारपीट और बच्ची की जहन साजी, उससे झूठ बुलवाना, ये अब पूरी दुनिया के सामने खुल चुका है। ये वो चीज़ें थी, वो रियलिटी थी जो इन लोगों ने बच्ची के मुंह में ठूसे। वो चीज़ें जो ये ख़ुद चाहते थे कि बच्ची ये सारे इल्ज़ामात अपने माँ बाप पे लगाए, अपने
رشتہ داروں پر لگائے، اور وہ سارے کے سارے جھوٹ ایک ایک کر کے کھلتے گئے، باپ کے مارنے پیٹنے سے لے کے، باپ کے تشدد کرنے سے لے کے، غلط الزامات لگانے سے لے کے، زین العابدین سے شادی کرنے سے لے کے، وہ تمام معاملات آپ یاد کیجئے اور آج کی سچویشن دیکھیں کہ یہ اپنے جھوٹ کے اندر خود پھنس گئے۔ جو ٹیکسی رکشے کی بات کرتے تھے، انہوں نے خود ایکسیپٹ کیا کہ ہاں ہم خود کراچی آئے اور ہم لڑکی کو لے کر گئے، ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ میں ان لوگوں سے کہہ رہی ہوں جو قانون بناتے ہیں اور قانون سازی کرتے ہیں، ان کو ان سارے فیصلے کو حل کرتے ہوئے بڑا آسانی سے آپ کو بہت ہی کم ٹائم لگے گا جب آپ یہ سارا دیکھیں گے کہ اس بچی نے جو 2 بیان پہلے ریکارڈ کرائے تھے وہ کس ذہنی کیفیت میں کرائے، کس ڈر اور سہم کے ساتھ، کیونکہ آپ اس کی ویڈیو، اس کی تصاویر پرانی دیکھیں جو مہدی صاحب وغیرہ کے ساتھ ہیں اور جو ان کے ساتھ تھی، آپ واضح فرق دیکھیں کہ بچی کے حلقے، بچی کی پیلی رنگت، بچی کی آنکھوں میں خوف، وحشت، یہ سب چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ اب جیسے جیسے بچی شیلٹر ہوم میں اور ذہنی طور پہ بچی بڑی اچھی اعتبار اب اس کو آ رہا ہے لوگوں کے اوپر، اب وہ ظاہر وہ اتنے بڑے ٹرامے سے گزری ہے، ہمیں نہیں پتہ ایک بچے کو جب اٹھا کر لے جاتے ہیں پھر اس کو کس طرح کے حالات میں رکھا گیا۔ ہمارے پاس کوئی ایسی فوٹیج نہیں ہے، کچھ ایسی چیزیں نہیں ہیں، جو چیزیں ہیں وہ صرف ابھی زبانی ہیں۔ تو وہ سارے اس ٹراما میں رہنا ان لوگوں کے ساتھ جن کو آپ نے کبھی زندگی میں پہلے نہیں دیکھا اور کسی اور شہر میں، اور اس کے بعد وہ کس طرح کے حالات میں رہی، یہ چیزیں اس کو ان سب میں سے نکلنے میں ٹائم لگے گا، ڈیفینیٹلی ٹائم لگے گا، مگر وہ نکل آئی ہے۔ اور اب یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ اب اپنی چیزوں کے اوپر بات کرنا شروع ہوئی ہے کہ اس کو ڈرگس بھی دیے جاتے تھے، اس کو مارا پیٹا بھی جاتا تھا، اور اب یہ بات کہ میرے ماں باپ کے خلاف مجھے بھڑکایا جاتا تھا، میرے ماں باپ مجھے قتل کر دیں گے، مجھے مار دیں گے، وہ مجھے ڈھونڈ رہا ہے، یہ ساری چیزیں اس چھوٹی بچی کے ذہن میں ڈالی گئی اور ماں باپ سے نفرت دلوائی گئی۔ انتہائی غلیظ عمل۔ یہاں پر یہ میڈم کہتی ہیں، یہ جو اداکار ہیں یہ کہتی ہیں کہ ہم ان کے خیر خواہ ہیں، ہم زہرا کاظمی کے خیر خواہ ہیں، اپنے آپ کو ماں بنائی ہوئی، بہن بنا کر بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو آپ بتاؤ کون سی ایسی دنیا کی عورت ہے جو اگر کوئی لڑکی بھاگ کر ہمارے پاس آئے گی تو کیا ہم اس کو اس کے ماں باپ کے خلاف بھڑکائیں گے، کیا ہم اس کو اس کے رشتہ داروں کے خلاف بھڑکائیں گے، ہم اس کو یہ کہیں گے کہ تم واپس جاؤ گے تو قتل کر دی جاؤ گے، اور وہ جب کہ ماں باپ تڑپ رہے ہیں سچائی سے ہٹ کے؟ تو یہ آپ کی دشمنی ہے، یہ آپ نے وہ دشمنی نبھائی ہے مہدی کاظمی صاحب کے ساتھ اور اس کی اولاد کے ساتھ جس کا آپ کو شاید اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دینا ہوگا۔ اور جو اتنی سنگین چیزیں اس کیس کے اندر نظر آئی ہیں اس کا اللہ ہی حافظ ہے، اس کو تو جس قدر ہو سکے کنڈیم کیا جائے کم ہے۔ اور آج اب یہ لوگ اپنی اس عروج پر آ گئے، اپنی جو غلط چیزوں کے عروج پر آ گئے کہ اب وہ وہاں پر آ گئے ہیں کہ اب یہ الزامات در الزامات پر اتر آئے ہیں، کیونکہ دلائل ان کے پاس ہے نہیں، سچ کہنے کے لیے ان کے چینل پر کچھ ہے نہیں، سچ یہ بول نہیں سکتے لوگوں سے، اس لیے یہ اس قسم کی منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں اور غلط باتیں نکالتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فرق نہیں پڑتا، میں کہتی ہوں دیکھو سچا جو ہوتا ہے نا، مہدی صاحب کے اوپر اتنی چیزیں انہوں نے ڈالی، فرق پڑا، لوگوں کا پیار مزید بڑھ گیا، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے خلاف انہوں نے کمپین چلائی، الٹے سیدھے الزامات لگائے، تہمت لگائی، مگر الحمدللہ وہ سب اپنی جگہ پر وہیں کے وہیں قائم ہے۔ گری ہے عزت تو ان کی گری ہے، ذلیل ہوئے ہیں تو یہ لوگ ہوئے ہیں، اگر ان کی عزتوں میں کمی آئی ہے تو یہی لوگ ہیں۔ آج ان کو اگر لوگ برا بھلا کہتے ہیں تو مہدی صاحب کی وجہ سے نہیں کہتے، ان کی اپنی ہی کرنی ہے جو ان کے آگے آ رہی ہے، اور آنے والے ٹائم میں بھی آئیں گی، آپ بے فکر رہیں۔ ہر انسان اپنا جو بویا ہوا ہے نا وہ کاٹتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا کہ جو بوئیں گے نا وہی کاٹیں گے۔ آج اگر آپ لوگوں کے جذبات سے کھیل رہے ہیں، لوگوں کی بیٹیوں کو بھگا کے آپ لوگ خوش ہو رہے ہیں اور اس کا تماشا لگا رہے ہیں، ہر بچی گھروں سے بھاگ جائے، ہر بچی کو گھروں سے اٹھا کر لے جایا جائے، نکاح کر کے زبردستی ان کو مارا پیٹا جائے، تشدد کیا جائے اور زبردستی باندھ کے رکھا جائے، اگر یہ آپ لوگوں کی طاقت نہیں ہوتی نا، میں آپ کو سچ میں بتا رہی ہوں، یہ اب تک دبئی میں کب کی یہ لوگ موجود ہوتے۔ بچی کہاں ہوتی ہے تو مجھے نہیں پتہ، مگر یہ ضرور عیش کر رہے ہوتے دبئی کے اندر، مگر یہ آپ لوگوں کی طاقت تھی، یہ مہدی صاحب کی لگن تھی جو یہ لوگ آج تک کیس بھگت رہے ہیں۔ آج کا دن بہت اہم ہے، ایم ایل او کے اوپر آج کارروائی ہوگی، ایم ایل او کے اوپر بات ہوگی، اور دعا یہی ہے کہ انشاءاللہ آج بہت پازیٹیو چیز دیکھنے کو ملے گی، کیونکہ جس طرح سے چالان کو مسترد کیا گیا، خارج کیا گیا، اسی طرح الحمدللہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے ہوپ ہے کہ آج اللہ کرے ایم ایل او پہ کام ہو اور یہ جو مجرم ہے نا یہ اپنے کیفر کردار تک پہنچے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔